औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि अल्लाह के फजलो करम से खैर और आफियत से होंगे। आज हमारे बच्चों का जो सबक है कायदा नंबर 25 का ये दूसरा सबक है और हमारे बच्चे जो अपना सबक को याद करें और सभी लोगों को रमज़ान मुबारक हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब जिस तरह से हम जोड़ कर पढ़ा रहे हैं उस तरह से हमारे बच्चे जोड़ कर पढ़ें। हम चाहें तो ज़बानी तुरंत अभी पढ़ा दें, लेकिन हम ज़बानी इसलिए नहीं पढ़ाते हैं कि हमारे बच्चे ज़बानी तो याद कर लेंगे लेकिन आगे चल के वो सब भूल जाएंगे। हिज्जे की ऐसी पढ़ाई होती है कि वो अगर 10 साल के बाद वो कुरान जब खोलेंगे, पारे खोलेंगे, तब भी वो बच्चा जोड़ कर पढ़ लेगा। तो हम यही चाहेंगे कि हमारे बच्चे हिज्जे से पढ़ें, ज़ेर ज़बर देख कर पढ़ें, मिलाकर जोड़ कर पढ़ें तो बहुत ही बेहतर होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात व रा, सीन व पे सू रसू, लाम पे सुलुम रसूलुम। रात व रा, सीन व पे सू रसू, लाम पे सुलुम रसूलुम। मीम दरमी, नून अमदनल मिनल, लाम खरदल्ला हादर ही मिनल्लाही, रसूलुम मिनल्लाही। इस तरह से जोड़ें। स्वादर्शी, रेल रा शिरा, तवामिदतम शिरातम। मीम सिन पेस मुस, मीम सिन पेस मुस, ताद वार्ता मुस्ता, काफिद की, मीम ददमन, मुस्ता कीमन, मुस्ता कीमन। रसूलुम मिनल्लाही सिरातम मुस्तकीमन, सिरातम मुस्तकीमन। इस तरह से पढ़ें। आइन मीम द अम, अब यहाँ पे गुन्ना हम कर रहे हैं। ये मीम पे जो है तस्दीर हैं और नून पे साकिन हैं, तो नून को गुन्ना करेंगे। ये आइन को जो है मीम में मिलाकर जोड़ देंगे। अगर तस्दीर वाले हरफ हैं तो पीछे वाले हरफ से उनको मिलाना होता है, या साकिन हैं तब भी पीछे वाले हरफ से मिलाना पड़ता है। अब जैसे अब हम मिला रहे हैं, ये नून को गुन्ना कर देंगे और ये मीम में आइन को मिला देंगे। आइन मीम द अम, आइन मीम द अम, मीम द मन, मन, मन। खायद खाय, रामी पेसरुम खैरुम, खायद खाय, रामी पेसरुम खैरुम। मीम द मिन, खैरुम मिन, खैरुम मिन। अमन खैरुम मिन। मीम द मिम, मीम द मिम, ये मीम में अनून को गुन्ना करना पड़ना है। मीम द मिम, मीम द मिम, मीम शुद्ध मिश, मीम मिश, लाम ज़ली, हादर ही, हाखद ही, मीम मिश लही, मीम मिश लही। रसूलुम मिनल्लाही सिरातम मुस्तकीम। आज जिस तरह से हमने पढ़ा यहाँ से ठीक उसी तरह से पढ़ें। अम मम, अम मन, अम मन। खैरुम मिन, खैरुम मिन। मिम मिश लही, मिम मिश लही। इस तरह से जोड़कर पढ़ें। ये 25 नंबर के ये दूसरे सबक हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पर हम गुन्ना करेंगे
تصدیر یہ نون پہ ہیں، یہ با پر بھی تصدیر ہیں، تو ہم یہاں پر گنہ کر دیں گے۔ یہ میم کو جو ہے نون میں جوڑیں گے، یہ نون کو نہیں ملانا ہے۔ میم ندہ من، میم ندہ من، نون بدا نب، با ید بی، نبی، یہ ددا ین، نبی ان، من نبی ان، میم ندہ من، نون بدا نب، با ید بی، نبی، یہ ددا ان، من نبی ان، من نبی ان۔ اب جیسے ہم نے یہ پڑھا، ان کو من نبی ان پڑھنا ہے۔ میم ندہ من، نون دوا نا، من نا، یہ با کو یا کو ملانا ہے۔ با ادھر بی، یہ ددا ان، من نبی ان، من نبی ان۔ اب جیسے ہم نے یہاں پہ ملایا، میم ندہ من، نون دوا نا، من نا، با ید بی، نبی، یہ ددا ان، نبی ان، من نبی ان۔ اس طرح سے پڑھیں۔ نون وہاں پہ سنو، نون وہاں پہ سنو، نون وہاں پہ سنو، ران ادھر رن، نورن، ران ادھر رن، نورن، نوح دن نہ، دال یدی نہدی، نورن نہدی، نورن نہدی۔ میم میم ندہ میم، میم ندہ من، یہ میم ندہ من، نون عین نی، من نی، میم دار ما، تا دو تن، ماتن، من نی ماتن، من نی ماتن۔ اب جیسے یہ میم کو یہ نون میں جوڑا، یہ نون کو نہیں پڑھنا، میم ندہ من اور یہ نون عین میں ملا دینا، اس لیے یہاں پہ ساکن ہے۔ میم ندہ من، نون عین نی، من نے، میم در ما، تا دو تن، من نے متن، من نے متن۔ نبی ان، نورن نہدی، من نے متن۔ لام ذلی، لام ذلی، میم ندہ من، لیمن، نون پہ سنو، را ید ری، نوری، دال پہ دو، نوریدو، لیمن نوریدو، لیمن نوریدو، واد ورفا، واد ورفا، میم ندہ من، فمن، نون دو نا، فمن نا، قاب در کا، صاد سا کسا، فمن نہ، فمن نا کسا، فمن نا کسا۔ میم ندہ من، نون کھدا نا، من نا، سوادر شی، من ناشی، را ید ری، ندو نا، ناشرین، من ناشرین، من ناشرین۔ من نبی ان، نورن نہدی، من نعمتن، لیمن، لیمن نوریدہ، لیمن نوریدہ، نوریدو پڑھا جائے گا، لیمن نوریدو۔ فمن نقصا، فمن نقصا، من ناشرین۔ اس طرح سے پڑھیں، انشاءاللہ تعالی ضرور پڑھیں، جوڑ جوڑ کے جب پڑھنے لگیں گے تو انشاءاللہ تعالی آ جائے گا۔ ہجے جوڑنے میں تھوڑا ٹف ہوتا ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی دھیرے دھیرے جوڑ کے جب پڑھیں گے تو ہجے سے زیادہ آپ اور اسپیڈ میں جو ہے زبانی ہو جائے گی آپ کی، پھر ہجے پڑھنا ٹف ہو جائے، مطلب کہ بہت ٹف ہو جائے گا، زبانی میں بہت آسان ہو جائے گا پڑھنا آپ کو، کہ ہجے میں تھوڑی آپ کو جلدی نہیں جوڑ پائیں گے، پھر زبانی ہجے سے اپنے آپ بنتی جائے گی، جوڑ کے پڑھنے لگیں۔
تو آگے اسی ویڈیو کے ساتھ ملتے رہیں گے، جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔